पुराने वक्तों की बात है कि एक गांव जिसका नाम राव काटी था, उसमें एक औरत सब्जी बेचा करती थी। उस औरत का नाम नसीबो कैंची था। उसकी सब्जी की दुकान थी। वो एक बहुत ही तेज और चालाक औरत थी। वो अपने सारे काम खुद ही करती थी। मंडी से सब्जी लाती और उसको अपनी दुकान पर बेचा करती थी। उसका शौहर भी था जिसका नाम मीठा था। वो कोई भी काम नहीं करता था, बिल्कुल ही निकम्मा शख्स था। सारा दिन अपने दोस्त की दुकान पर बैठा रहता और वहाँ पर गप्पे मारता रहता। यूं ही वो अपने दोस्त की दुकान पर बैठा गप्पे मार रहा था। उसके दोस्त ने पूछा, और भाई मीठे, तुम्हारी बीवी का काम कैसा चल रहा है? मीठे ने जवाब दिया, मेरी बीवी का काम तो बहुत ही मस्त चल रहा है। मेरी तो लाइफ झकास है। सारा दिन सुकून से पड़ा रहता हूँ, कोई काम भी नहीं है करने को। मेरी लाइफ तो बहुत ही अच्छी है। मीठे की बात सुनकर उसका दोस्त बोला, हाँ भाई, तुम्हारी लाइफ तो बहुत ही झकास है। एक हम हैं, सारा दिन काम भी करते हैं, इतनी मेहनत भी करते हैं, घर पे खर्चा भी देते हैं और बेगम की बातें भी सुनते हैं। मीठा बोला, अरे मेरी बीवी तो जरा सी चूं चढ़ाक भी नहीं करती। अगर कुछ बोले तो मैं उसे धमकी दे देता हूँ कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। फिर क्या, वो 220 की स्पीड पर काम करती है। मीठे का दोस्त बोला, मीठे तेरी लाइफ तो बेस्ट है, तेरे तो मजे लगे हुए हैं। एक मैं हूँ कि यहाँ कद्दू टींडे बेच बेच के खुद भी कद्दू टींडे जैसा हो गया हूँ। मीठा बोला, अरे अरे बस बस, लाइफ को नजर ना लगा देना मेरी, ऐसे ही लोग गंदी नजरें लगा देते हैं। एक दिन एक ग्राहक नसीबों की दुकान पर गया और कहने लगा कि बाजी, 1 किलो कद्दू, 1 किलो बैंगन और 2 किलो मूंगरे मिल जाएंगे। नसीबों ने कहा, अरे भाई, कद्दू और बैंगन तो मिल जाएंगे मगर मूंगरे फिलहाल आपको नहीं मिल सकते। ग्राहक को इस बात पर गुस्सा आया। वो कहने लगा, अरे बाजी, तुम्हारा मसला क्या है? जब भी सब्जी लेने आओ, कभी ये नहीं है कभी वो नहीं है। साथ वाली दुकान पे तो हर वक्त सब कुछ दस्तयाब होता है। ग्राहक की बातें सुनकर नसीबो भी उनसे लड़ने लग गई। अरे जाओ जाओ, अपना काम करो, मेरे साथ ज्यादा चिक चिक करने की जरूरत नहीं है। मेरा दिमाग खराब मत करो। तुम्हें इतना ही मसला हो रहा है तो जाकर दूसरी दुकान से ही ले लो सब्जी। ग्राहक उसको ये कहने लगा कि तुम एक बहुत ही बदतमीज औरत हो और वहाँ से चला गया। नसीबों की दुकान के साथ ही एक और औरत की दुकान भी थी। वो भी सब्जी बेचा करती थी। ग्राहक उस औरत के पास गया और उससे कहने लगा कि बाजी, 1 किलो कद्दू, 1 किलो बैंगन और 2 किलो मूंगरे मिल जाएंगे। उस औरत ने जवाब दिया, हाँ हाँ भाई, सब कुछ मिल जाएगा, तुम फिक्र ही ना करो। वो ग्राहक उस औरत को कहने लगा, बाजी, तुम्हारा इखलाक तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन ये जिसकी तुम्हारे साथ में दुकान है, ये तो बहुत ही बदतमीज औरत है। औरत उस ग्राहक से कहने लगी, अब हम क्या कर सकते हैं, ये हर वक्त हर किसी से ऐसे ही लड़ती झगड़ती रहती है। उन दोनों की बातें सुनकर नसीबो बोली, मेरे ग्राहक के साथ मेरी बुराइयां करने की कोई जरूरत नहीं है, तुम अपनी हद में रहो। ये मेरा ग्राहक है, मैंने ही इसे तुम्हारे पास भेजा है, तुम लोग तो मेरा दिया हुआ ही खाते हो। शाम को दुकान बंद करके नसीबो अपने घर गई। उसने देखा कि उसका शौहर मीठा अपने बिस्तर पर पड़ा सो रहा है। ये देखकर नसीबो बोली, ओए मीठे, उठ, सारा दिन घर में पड़ा रहता है, तुम्हें कोई काम ही नहीं है। सारा दिन आराम ही किया है या घर का कोई काम भी किया है? मीठा हड़बड़ाकर उठा और कहने लगा, अरे बेगम, आप कब आई? घर के काम किए हैं। नसीबो बोली, अच्छा तो फिर बताओ क्या क्या काम किए हैं? मीठा बेचारा कहने लगा, पहला मैंने घर की सफाई की, झाड़ू लगाया। दूसरा मैंने पोछा लगाया। तीसरा मैंने कपड़े धोए। चौथा उन कपड़ों को सुखाया और पांचवा उन कपड़ों को इस्त्री किया। और छठा मैंने क्या किया? नसीबो बोली, छठा तुम सोए रहे, सारा दिन आराम किया। तुम्हें नहीं पता खाना भी बनाना था? खाना आकर तुम्हारा बाप बनाएगा। मीठा डर कर बोला, अरे हाँ हाँ बेगम, मैंने खाना भी बनाया है, मैंने खाना भी तैयार कर दिया था, आप कहो तो मैं खाना लगा दूं। कुछ देर बाद नसीबो मीठे से कहने लगी, साथ वाली जो सब्जी की दुकान है, उस सब्जी वाली ने तो मेरी नाक में दम किया हुआ है, मैं उससे बहुत परेशान हूँ। मीठे, कोई ऐसी तरकीब लगाओ कि उनको अच्छा सबक सिखाया जाए, उनको यहाँ से भगा दो। मीठा अपनी बीवी से बोला, बेगम तुम परेशान क्यों होती हो? तुम बेफिक्र रहो, मैं उनको ऐसा मजा चखाऊंगा कि रोते हुए यहाँ से भागेंगे। साथ वाली सब्जी की दुकान में जो औरत थी, उसका एक बेटा भी था जिसका नाम बिट्टू था। बिट्टू अपनी माँ का दुकान में हाथ बटाता था। अगली शाम जब वो औरत अपने घर चली गई तो उसका बेटा बिट्टू मंडी से सब्जियां लाया और उनको दुकान में सेट कर दिया और वो भी अपने घर वापस चला गया।
جب بٹو اپنے گھر گیا تو بٹو کی ماں اس سے کہنے لگی، بیٹا سبزیاں سیٹ کر دی تھی نا؟ ہاں ماں، میں دکان پہ سارے کام نپٹا کر ہی گھر آیا ہوں۔ جب میٹھے نے دیکھا کہ بٹو اور اس کی ماں گھر چلے گئے ہیں تو اس نے موقع سے فائدہ اٹھایا اور ان کی دکان میں جا کر پیٹ خراب کرنے والی دوائی ان کی سبزیوں کو لگا دی۔ اگلے دن نصیبو اپنی دکان پر بیٹھی یہ سوچ کر خوش ہو رہی تھی کہ جب لوگ یہ سبزیاں لے کر کھائیں گے جس پر دوائی لگی ہوئی ہے تو وہ بیمار ہو جائیں گے، اور اب تک آدھے گاؤں کے پیٹ تو خراب ہو چکے ہوں گے۔ ابھی وہ یہ بیٹھی سوچ ہی رہی تھی کہ اس کے سامنے ہی ایک گراہک دوسری دکان پر آیا اور اس عورت سے لڑنے لگا کہ یہ کیسی سبزیاں دی ہیں تم نے ہمیں، میرا پورا خاندان بیمار ہو گیا ہے، میں ابھی پولیس کو فون کرتا ہوں اور تمہاری شکایت کرتا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد ہی پولیس آئی اور اس عورت کو پکڑ کر لے گئی۔ جب بٹو کو پتا چلا کہ اس کی ماں کو پولیس پکڑ کر لے گئی ہے وہ بہت افسردہ ہوا اور رونے لگا۔ نصیبو کی دکان پر گیا اور ان سے مدد کرنے کے لیے کہنے لگا، پلیز میری مدد کر دو، میری ماں کے سوا میرا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے، پلیز میرے ساتھ چلو اور میری ماں کو واپس لانے میں میری مدد کرو۔ نصیبو یہ سن کر خوش ہونے لگی، اب آیا نا اونٹ پہاڑ کے نیچے، تب تو دونوں ماں بیٹے بہت اکڑتے تھے، اب آئے گا مزہ، چل بھاگ جا یہاں سے۔ اگلے دن نصیبو کینچی اور اس کا شوہر میٹھا اپنی دکان پر بیٹھے باتیں کرتے ہیں کہ ہم نے تو ان کو اچھا سبق سکھایا، پیٹ خراب کرنے کی دوائی سبزی کو لگا کر ان کو پولیس کے حوالے کروا دیا، اب آیا نا مزہ۔ دوسری طرف بٹو اور پولیس والے ان کی چھپ کر باتیں سن لیتے ہیں۔ پولیس والوں کو جب پتا چلتا ہے کہ پیٹ خراب کرنے کی دوائی میٹھے نے سبزی کو لگائی تھی تو وہ اس کو پکڑ کر لے جاتے ہیں اور جیل میں بند کر دیتے ہیں۔ ہاں نصیبو دوسری عورت کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے، بہن مجھے معاف کر دو، میں آئندہ کوئی ایسا کام نہیں کروں گی، بس میری مدد کر دو، میرے شوہر کو جیل سے چھڑوانے میں میری مدد کر دو اور میرے ساتھ چلو۔ بٹو اپنی ماں سے کہتا ہے، ماں جی جب آپ جیل میں گئی تھی تو میں ان کے پاس گیا تھا کہ میری مدد کر دے میری ماں کو چھڑوانے کے لیے، مگر انہوں نے میری کوئی مدد نہ کی تھی اور مجھے وہاں سے دھتکار کر بھگا دیا تھا، ہم بھی ان کی کوئی مدد نہیں کریں گے۔ وہ کہتی ہے، بٹو میرے بھائی مجھے معاف کر دو، میں آئندہ ایسا نہیں کروں گی، بس میری مدد کر دو۔ بٹو اس کو جواب دیتا ہے، اب ہم تمہاری کوئی مدد نہیں کریں گے، تمہاری سزا یہی ہے کہ تمہارا شوہر جیل میں سڑتا رہے۔ اسی طرح نصیبو اور اس کے شوہر کو ان کے کیے ہوئے کاموں کی سزا مل گئی۔ امید کرتے ہیں ویورز آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو اس کو لائک ضرور کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔